है। मैं बेटी हूँ दलेरों की, मैं बहन हूँ इन शेरों की, मैं शेर नशीर की बेटी हूँ, ऐसे दलेर की बेटी हूँ। दुश्मन की खाम ख्याली है, मैं वालिद की कमजोरी हूँ। अरे समझे ये बात जरूरी नहीं, मैं वालिद की कमजोरी नहीं। मैं सिद्रा सईद बंदेचा और मैं चौधरी लियास की भतीजी और चौधरी सईद की बेटी, चौधरी अब्दुल रहमान शहीद बंदेचा की बहन, और बंदेचा ख़ानदान से हम लोग 64 ट्रक से हमारा है पीछे गोजरा से तल्लुक, और उसके बाद हम लोग फिर इधर शिफ्ट हो गए हैं 67 में। बेड़ा उठाया है क्योंकि मेरे बड़े भी जो हैं वो सियासत करते रहे हैं, वो गरीबों की सियासत करते रहे हैं, वो इंसाफ की सियासत करते रहे, गरीबों के लिए सियासत करते रहे। उसके बाद जब पूरे ख़ानदान को मारा गया, भाई को शहीद किया गया, उसके बाद मेरे हलके के जो अवाम है, गरीब अवाम है, उनका सहारा, बहुत बड़ा सहारा छिन गया था। फिर उन्हीं के लिए मुझे उठना पड़ा, उन्हीं के लिए फिर मैंने सोचा कि अगर आज मैं उठी ना तो फिर मेरे भाई का मिशन भी रह जाएगा और कोई किसी गरीब की कोई दाद रसी नहीं हो सकती। तो मैं उठी हूँ, ये सियासत का फ़ैसला मैंने किया ही गरीबों के लिए, अपने हलके की आवाम के लिए, एक तो मुझे भी इंसाफ मिले और मेरी हलके की आवाम को भी इंसाफ मिले। जो बेइंसाफ़ियाँ हो रही हैं, मैं उन सारा देख रही हूँ कि सियासत में मेरे आने का सिर्फ मकसद ये है कि मैं इंसाफ के लिए, गरीबों के लिए और अपने हलके की आवाम के लिए आई। नहीं, डर तो नहीं लगता, डर मैं हमेशा अल्लाह से डरती रही हूँ। हमारा ख़ानदान ऐसा है, ना वालिद कभी डरे थे, ना ताया, ना चचा, ये हमारी हिस्ट्री रही है, डरते नहीं है। और मेरा भाई तो बिल्कुल भी डर तो करीब से नहीं गुजरता, और अगर डरना होता तो मैं इतनी बड़ी सीट पे आके बैठ ना जाती। मुझे पता भी है मेरी दुश्मनी है, मुझे ख़तरा भी है, मुझे थ्रेट भी हैं, पर उसके बावजूद मैं ना झुकूँगी, ना डरूँगी, डट के इन लोगों का मुकाबला करूँगी, पूरे तरीके से करूँगी। मुझे डराने की कोशिश कर रहे हैं पर होना उन्होंने नाकामी है, मुझे डरा नहीं सकते वो लोग। और अब्दुल रहमान का जो मिशन है वो मैं लेके चलूँगी, और जब तक मेरी सांस है मैं चौधरी अब्दुल रहमान का मिशन पूरे तरीके से और बग़ैर डर के लेके चलूँगी। ये सही है, उन्होंने मिसाल तो बिल्कुल सही है। भुट्टो शहीद ख़ानदान के ही हमारा भी वही सिस्टम चल रहा है कि हमारा घर भी ख़त्म किया गया, चचा शहीद हुए और अब्बू को शहीद किया गया। उसके बाद चौधरी अब्दुल रहमान को सिर्फ सियासी बेस पे शहीद कर दिया गया, सिर्फ इसलिए कि वो फेमस था, गरीबों में फेमस था, हर जगह पे फेमस था, बस इसीलिए क्योंकि वो गरीबों से प्यार बहुत करता था और गरीबों की आवाज़ था बल्कि। तो उसे जब शहीद किया गया तो फिर किसी ने तो बेड़ा उठाना था, और अब्दुल रहमान की जगह मुझे लेनी पड़ी, और मैं लेनी भी थी क्योंकि मैं लोगों का दर्द जो देख रही थी वो ना तो मुझे अपना बर्दाश्त हो रहा था, ना मुझे लोगों का हो रहा था। फिर इसलिए अब बेनज़ीर को ख़त्म किया गया, पर उन्होंने अपने वालिद का नाम रोशन किया, अपने भाइयों का नाम रखा, और मेरी मिसाल भी उन्हीं जैसी है कि हमारा ख़ानदान ख़त्म किया गया और उसके बाद जैसे वो लेके चली थी बेनज़ीर अपने ख़ानदान के नाम को, वैसे इंशाल्लाह मैं अपने नाम को लेके चलूँगी। और जब तक है मेरी ज़िंदगी, मैं अपने वालिद का, अपने ताया, चचा और भाई का, इनका नाम हमेशा ऊपर रखूँगी और आगे तक लेके जाऊँगी। दुश्मन तो है ना, थ्रेट तो मुझे हैं, क्योंकि अब उनको ये चीज़ भी बर्दाश्त नहीं हो रही कि हमने तो अब्दुल रहमान को ख़त्म कर दिया था कि ये ख़ानदान ख़त्म है, इनकी बात ख़त्म हो गई है। पर उन्हें इतना नहीं पता था कि ये एक लड़की हो के स्टैंड ले जाएगी, इस ख़ानदान को फिर एक दफ़ा वही मकाम दिलवाएगी जो इस ख़ानदान का हमेशा से रहा है। तो थ्रेट तो मुझे हैं, हर तरफ से हैं। इस टाइम तकरीबन मेरे सारे दुश्मन एक जगह पे हैं, एक जगह पे इकट्ठे हैं, और उनका भी यही मकसद है कि अब्दुल रहमान को तो हटा लिया साइड पे तो शायद हम जीत गए, पर वो जीते हुए नहीं है, वो इंशाल्लाह हमेशा से वो हारे हुए थे, और मेरे दोबारा आने से वो इंशाल्लाह वो हमेशा से हमेशा दफन हो चुकी है। उनकी सियासत, जो ये कत्लो गारत वाली सियासत वो कर रहे हैं, इनकी वो सियासत दफन हो चुकी है। और इंशाल्लाह मेरे भाई ने जो मोहब्बत वाली सियासत शुरू की थी, हमदर्दी की, मोहब्बत की, और मैं भी आगे वही सियासत शुरू करना चाहती हूँ, मोहब्बत वाली, गरीबों वाली, इंसाफ की, और मेरा भी आगे यही मिशन है। लोग मेरे साथ बहुत मोहब्बत कर रहे हैं, उनको पता है कि असल जो ख़ानदान की वारिस है वो सिद्रा सईद बंदेशा है, और हमेशा लोग उसी को पसंद करते हैं जो ख़ानदान के वारिस होते हैं, जो कहीं से उठ के आ जाते हैं
اور بن جاتے ہیں وارث، وہ کبھی بھی وارث نہیں بن سکتے. اور آپ کے سامنے مثال ہے، بنایا ہم نے وارث ہی تھا اس کو، تو یہ وارث بنا نہیں، اس نے اس گھر کے وارث اور آخری چراغ کو ختم کیا. تو اس سے آپ حساب لگا لیں، جو وارث ہوتا ہے نا وہ وارث ہی ہوتا ہے، اور جو کوئی اور ہوتا ہے وہ کبھی وارث نہیں بن سکتا. اور انشاءاللہ جب بھی میں حلقے میں نکلتی ہوں اور لوگ خوشی کا اظہار کرتے ہیں، عورتیں بہت خوش ہوتی ہیں کہ میں بندیچہ خاندان سے کوئی ہمیں ملنے آیا ہے، کوئی بندیچہ خاندان سے آگے آیا ہے، اور لوگوں کی خواہش بھی یہی ہے کہ اب بندیچہ خاندان سے کوئی آگے آئے، ان کے علاوہ وہ اب کسی کو دیکھنا بھی نہیں چاہتے. چودھری سعید، چودھری لیاز، چودھری عبد الرحمن، ان کا نام تو خیر میرے ساتھ ہمیشہ سے جڑا ہے اور جڑا رہنا ہے. تو پارٹی کی اگر بات کی جائے تو انشاءاللہ چودھری سعید، چودھری لیاز، چودھری عبد الرحمن، ان کا نام تو خیر میرے ساتھ ہمیشہ سے جڑا ہے اور جڑا رہنا ہے. تو پارٹی کی اگر بات کی جائے تو انشاءاللہ آخری سال یہاں ڈیسائیڈ کروں گی، اپنے حلقے کی عوام کو اکٹھا کروں گی، جو میرے حلقے کے بزرگ ہیں ان کو لے کے چلوں گی ساتھ، اور جیسا وہ مجھے کہیں گے میں ویسا کروں گی. اگر ان کو لگے گا کہ مجھے ٹکٹ پہ لڑنا چاہیے تو میں ٹکٹ پہ لڑوں گی، اور اگر انہیں ہوگا کہ میں اگر ویسے بھی لڑوں تو میں ویسے بھی لڑوں گی. یہ جو فیصلہ ہے میں اپنے حلقے کے بزرگوں کے اوپر چھوڑتی ہوں، جنہوں نے یہ فیصلہ میرے ساتھ مل کے اور مشورے سے، یہ میں پورا فیصلہ جو ہے اپنے حلقے کے بزرگوں سے مشورہ لے کے چلوں گی. جو میرے ابو، میرے بھائی کے چاہنے والے تھے، یہ فیصلہ میں ان پہ چھوڑتی ہوں کہ وہ آزاد مجھے دیکھنا چاہیں گے تو میں آزاد آؤں گی، اگر وہ مجھے پارٹی کا کہیں گے تو میں پارٹی سے آؤں گی. پر یہ جو ہے یہ میں اپنے حلقے کی عوام سے مشورے کے بعد کوئی پارٹی جوائن کروں. اللہ کا شکر ہے، مسائل کا سامنا تو نہیں ہوتا. بہرحال وہ یہ ہے کہ اپنے پورے سیکیورٹی سے نکلتی ہوں، کیونکہ تھریٹ ہیں، وہ مسائل ہیں. باقی جو آگے لوگوں کے ہیں کہ لوگ مجھے نہیں کوئی مسائل پیدا کرتے، وہ بالکل نہیں ہے. لوگ اپنے دروازے کھولے ہیں ہمارے لیے، لوگوں نے خوشی کا اظہار کیا ہے. جن کی طرف چلے جاؤں وہ کوشش کرتے ہیں کہ بلکہ ساتھ والے بھی لوگ کوشش کرتے ہیں کہ باجی ہماری طرف بھی ہیں. لوگوں کی محبت میں دیکھ کے میں خود حیران ہوں. اتنی تو میں نے توقع نہیں کی تھی کہ لوگ اتنی محبت دیں گے مجھے، پر لوگوں نے، اللہ کا شکر ہے میرے حلقے کے لوگ بہت اچھے ہیں میرے ساتھ، اور میرے ساتھ بہت محبت کرتے ہیں. وہ حقیقت یہ ہے کہ مرید والے میں FIR ہوئی ہے میرے پہ، اور سمندری کا تھانہ ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ ہم لوگ صرف گئے ہیں ایک جسٹ دعوت پہ. مجھے دعوت دی گئی تھی ایک کھانے کی، تو میں اس دعوت پہ گئی تھی کھانا کھانے، اور آگے بھی کچھ لوگ انہوں نے بلائے ہوئے تھے دعوت پہ، تو تقریباً سب یہ اکٹھے تھے. اور وہاں پہ بارش بھی بہت تھی، اور لوگوں نے کیونکہ استقبال کیا، ویڈیو وغیرہ بھی بنی، اور گن مین وغیرہ بھی تھے میرے ساتھ. تو گن مین رکھنا اب میری مجبوری ہے، اور یہ ان کو ساتھ لے کے نہیں، ساتھ بنا ان کے نہیں چل سکتی میں. خیر ادھر کسی نے ویڈیو بنائی، وہ CPO کو دی، انہوں نے غلط گائیڈ کیا کہ وہاں پہ جی فائرنگ ہوئی ہے، بہت کچھ ہوا ہے. تو میرے پہ کافی سخت دفعات بھی لگائیں. تو مجھے FIR کا فرق تو نہیں پڑتا، کیونکہ جو سچ ہے وہ سچ ہے، اور جھوٹ ہمیشہ جھوٹ ہی رہتا ہے. خیر میری وہ FIR ابھی بھی چل رہی ہے. میں CPO صاحب کے پاس بھی گئی تھی. میں ان سے انصاف کا پوری توقع رکھتی ہوں کہ CPO صاحب ان کی انکوائری کروائیں اس چیز کی، اور جو سچ ہے وہ سامنے لائیں، اور جو جھوٹ ہے وہ بھی سامنے لے کے آئیں. کہ کیوں FIR ہوئی ہے اس کا پتہ تو مجھے خود بھی نہیں ہے، کہ ادھر کچھ ہوا نہیں ہے، بلکہ ادھر علاقے کے لوگوں سے پوچھا جائے کہ کوئی ایک بھی فائر ہوا ہے یہاں پہ. ادھر ایک بھی فائر نہیں ہوا. یہ صرف سیاسی طور پہ میرے پہ FIR کٹوائی گئی ہے. پھر وہی سیاسی دشمنی، جیسے میرے بھائی پہ بلا وجہ جو پرچے کروائے گئے تھے، FIR جھوٹی کروائی گئی تھی، ویسے اب وہ ہتھ کنڈے میرے ساتھ استعمال کر رہے ہیں. بہت شکریہ آپ لوگوں کا بھی، آپ نے مجھے کچھ کہنے کا، بولنے کا، اور شہید چودھری عبد الرحمن کے مشن میں پورا کرنا چاہوں گی، اور آپ نے اس میں میرے ساتھ میری مدد کی ہے. میں آپ لوگوں سب کی، اپنے حلقے کی اور پوری دنیا کی، بلکہ جو مجھے سپورٹ کر رہے ہیں سب کی شکر گزار، بہت زیادہ شکر گزار.